माशाल्लाह नारायण में एंटर होने वाली सबसे पहली गाड़ी 793 2026। नारायण पाकिस्तान का जिसे कह सकते हैं कि सियाहत का वो दिल है और सियाहत की वो रानी है कि जहाँ जाना हर बंदे की ख्वाहिश होती है। और नारायण कब खुलेगा ये किरदार सुन सुन के हर साल हम थक जाते हैं। इस साल भी सोशल मीडिया पे वीडियो दो गर्दिश कर रही हैं, दोनों मैंने आपको विजुअल्स दिखा दी हैं। एक जीप वहाँ नारायण पहुंच चुकी है और दूसरा ये गाड़ी के ऊपर एक्सकवेटर मशीन लाद कर ले जाया जा रहा है। दोनों हकीकत है या बस एक मफरूज़ा है, इस पे बात होगी। और दूसरा नारायण एग्जैक्टली कब इस काबिल हो जाएगा कि जब सयाह जाएंगे, क्योंकि नारायण खुल तो जाता है लेकिन उसके बाद होटल वाले अपनी सेटिंग करते हैं, रेस्टोरेंट वाले अपने सेटअप बनाते हैं और बाज़ार खुलता है। क्योंकि जब कोई भी इलाका इस तरह का खुलता है तो उसकी सेटिंग करने में भी उसको वक्त लगता है। तो एग्जैक्टली टूरिस्ट कब आ सकेंगे, सयाह कब आ सकेंगे, इस पे बात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद दुरूदो सलाम बेशुमार दुरूदो सलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। अजीज दोस्तान गिरामी, ये है नारायण का वो ड्रोन शॉट जिसमें आप पूरे नारायण का नज़ारा कर सकते हैं कि दरअसल नारायण कितना सा है और यहाँ जाने के लिए जो लोगों की ख्वाहिशात होती हैं वो किस वजह से हैं। क्योंकि लबे दरिया ये इतना खूबसूरत शहर है, इतना खूबसूरत मौसम है कि लोग चौक दर चौक इसकी तरफ खिंचे चले आते हैं। ये नारायण के पिछले साल के 2025 के सीज़न के विजुअल्स हैं, हम इसमें शामिल कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ आगे ही जैसे ही निकलेंगे इस वीडियो क्लिप को छोड़ते हुए तो हम आपको नारायण की करंट आज की सिचुएशन दिखाएंगे। यहाँ सारे होटल बंद पड़े हैं, बाजार खाली है, मुंतज़िर है कि कब रास्ता खुले तो ये वादी आबाद हो जाए। मौसम बड़ा ज़बरदस्त है, चमकती दमकती धूप है, लेकिन अगले 2 से 3 दिन बारिश और बर्फबारी के इम्कान है। अगर तो रास्ता खुल के आता तो लाइव नारायण में बर्फ देखने का मौका मुयसर हो सकता था, लेकिन ऐसा नहीं है। इससे आगे चलें तो बटाकुंडी में कुछ इस तरह के नज़ारे हैं कि यहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ से ढके हुए पहाड़ हैं। ये भी कुछ पहले के क्लिप्स हैं, अभी ऐसा सीन नहीं है। पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ और कहीं कहीं बर्फ और रोडों सड़कों पर भी कहीं आगे पीछे बर्फ दिखाई दे रही है, लेकिन इतना कवर्ड एरिया बर्फ का नहीं है कि जिस तरह की इस वीडियो में दिखाया जा रहा है। लिहाजा बर्फ तो है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं कि जो कि यहाँ पे दिखाई जा रही है। यूँ अगर हम कहें कि नारायण जो मशीन चल पड़ी है नारायण खुलने के लिए, NHA की मशीनरी चल पड़ी है, पहुंच रही है, तो नारायण पहुंचते पहुंचते उसको आज का ही दिन लगेगा। कल सुबह जुमेरात, यानी कि इस वक्त जो मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, ब्रेकिंग इसलिए है कि आप लोग सभी जानना चाहते हैं वहाँ के नारायण में क्या सीन चल रहा है। तो आज 15 अप्रैल रोज़ बुध को ये मशीन रवाना होगी है और अब इस मशीन ने कल सुबह से कागान से आगे निकलना है और रास्ते की तमाम जो दो तीन लैंडस्लाइड्स हैं, बड़ी खतरनाक किस्म की बारी बारी पत्थर हैं, उनको हटाना है। उनको हटाते हुए, यानी कि ये मेरी अभी कैसर खान साहब से बात हुई है तो कहते हैं कि ये जैसे ही हटेगी लैंडस्लाइड कागान सिक्की किनारी डैम के पास है तो सीधी आप गोरियां ग्लेशियर तक पहुंचना है और नारायण बाजार तक सड़क जो सी है वो उम्मीद है कि अगले 2 दिन में अगर आगे ज़्यादा बारिश नहीं होती है तो फिर वो रोड क्लियर हो जाती है। ये जो 2 गाड़ियां ये वाकई ही नारायण पहुंच चुकी हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। और ये नारायण पहुंच चुकी हैं। नारायण पहुंचने के बाद ये वीडियो क्लिपिंग बनाई है और ये जीपें उस ग्लेशियर को क्रॉस करते हुए उस लैंडस्लाइड के ऊपर से गुजार करते हुए पहुंच गई हैं। यहाँ पर सिर्फ ये इसलिए इनको आने दिया गया है कि ये होटल्स मालकान है जो कि यहाँ आकर अपना सेटअप कर रहे हैं, जिसमें मून रेस्टोरेंट वाले हैं, दीगर काफ़ी सारे होटलों वाले हैं जो कि अब यहाँ तक पहुँचे हैं और उनका स्टाफ पहुँच रहा है, पैदल चल के पहुँच रहे हैं, इसी तरह की गाड़ियों में आ रहे हैं और यहाँ पहुँच कर फिर वो अब तैयारी कर रहे हैं आप सियाहों के लिए। क्योंकि जब बंद करके दिया जाता है तो मुकम्मल तौर पर होटल्स और रेस्टोरेंट बंद कर दिए जाते हैं, सामान पैक करके साइड पे रख दिया जाता है, दोबारा से आके पूरी सेटिंग की जाती है, रंग रोगन किया जाता है,
پائپ کے کنیکشن لگائے جاتے ہیں، پانی کے کنیکشن لگائے جاتے ہیں، تو بہت سارا ایسا کام ہوتا ہے جو کہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے، لیکن وہ کام کرنے پڑ جاتے ہیں۔ یہ جو گاڑی یا موٹر سائیکل اس وقت یہاں تک پہنچ چکے ہیں، کیونکہ کافی سارے موٹر سائیکل بھی پہنچ چکے ہیں، ہم تو کافی دنوں سے آپ کو بتا رہے ہیں، جیسے قیصر خان صاحب چلے جاتے ہیں، تو ابھی ان کے لوگ جو سے ہیں ناران سے آگے کی تیاری بھی کر رہے ہیں، ناران سے آگے بٹا کنڈی بھی لوگ پہنچ چکے ہیں، اور اب بڑوئی بھی میرے ایک دوست ہیں وہ بھی جاننا چاہ رہے ہیں۔ اسی طرح میری ابھی آج بات نہیں ہو سکی ہے اپنا بیسل میں مون ریسٹورنٹ کے سامنے چودھری ذوالفقار صاحب کا جو کنٹینر ہوٹل ہے، تو وہ بھی پیدل چل پڑا کرتے ہیں، تو ان سے بھی ابھی دیکھتے ہیں کہ پوچھتے ہیں کہ وہ کس دن پیدل روانہ ہوں گے۔ میرے اور دیگر کافی سارے ساتھی جو ان سے ہیں، جیسے کہ وہ بسم اللہ ہوٹل والے ہیں، باقی دیگر اشرف ہے، اشرف بھی ان دنوں میں بس تیاری کر رہا ہوگا جانے کے لیے۔ تو جیسے جیسے لوگ جاتے جائیں گے، راستے کھلتے جائیں گے اور ہم آپ کو خبریں جاتے جائیں گے۔ یہ گزشتہ روز کا ناران کا موسم، ناران کا نظارہ ہے، ناران بازار کا نظارہ ہے، اور آپ دیکھ لیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ اچھا، اس وقت یہ بڑا ایک مین کوشچن ہوتا ہے کہ جی ناران تو چلیں اگلے 2 دن میں نہ کھلا تو 3 دن میں کھل جائے گا، 4 دن میں کھل جائے گا، لیکن آفیشلی اناؤنس کب ہوگا، کب سیاح حضرات یہاں کا دورہ کر سکیں گے، یہ سب سے بڑا سوال ہوتا ہے۔ اور سوال بنتا بھی اس طرح ہے کہ ناران ہم کہتے ہیں جی کھل گیا تو سو کھل گیا جی، اب کیا ہوگا جی، اب ٹورسٹ آنا شروع ہو جائیں گے تو پھر رہیں گے کہاں پہ جب ہوٹل نہیں کھلیں گے۔ یہ دیکھیں اب یہ دروازے انہوں نے بند کر کے یہ کیے ہوئے ہیں، پوری سیٹنگ کر کے گئے ہیں، تو یہ اتاریں گے، صفائیاں ہوں گی، اس کے بعد اس قابل ہوگا کہ یہاں کھانا پینا شروع ہو جائے گا۔ پھر جو سے باقی ریسٹورنٹ والے ہیں، دکاندار ہیں، اور کراچی جنرل اسٹور والے سب سے پہلے وہ جایا کرتے ہیں، اس طرح کھانے پینے کی اشیاء دیکھے تو ظاہر سی بات ہے جب انسان جاتا ہے تو پھر اس کو تمام یہ چیزیں ضرورت پڑتی ہیں، ہوٹلس میں دیگر تمام چیزوں کی جب ضرورت ہوتی ہے تو پھر وہ اس کے لیے جو لازمات ہیں وہ بھی پورے کرنے پڑتے ہیں۔ تو ایسے میں یہ ساری چیزیں جب پوری ہوں گی تبھی وہاں پر زندگی جو ہے وہ نارمل روٹین میں آئے گی، اور نارمل روٹین میں جب آئے گی تو پھر آپ لوگ جا سکیں گے۔ میرا اپنا ذاتی جہاں تک خیال ہے کہ 1 مئی تک بیسٹ پوائنٹ ہوگا، کہ بیسٹ پوزیشن ہوگی، ہوٹل شوٹل سارے بالکل ایکٹیو ہو جائیں گے، بازار بالکل اپنے اس روٹین میٹر پہ آ جائے گا، تو پھر آپ بآسانی جا سکیں گے۔ یہ ناظر بٹا کنڈی کے جو کہ تاج پی سی ہوٹل سے آسم بھائی جو وہاں کے جی ایم ہیں انہوں نے مجھے بیچے ہیں، اور بٹا کنڈی اور سارے جو اگلے علاقے ہیں وہ 15 مئی کے بعد پھر ایکسپیکٹڈ ہے، کیونکہ ایک سین یہ بھی ہے کہ آج 15 تاریخ کو جو بابوسا ٹاپ والی سائٹ ہے ادھر سے بھی روڈ کھولنے کے لیے مشینری روانہ کر دی جائے گی، تو یوں ہو سکتا ہے کہ اگلے 20-25 دن میں کہہ رہا ہوں کہ 15 سے 20 دن میں یا 25 دنوں میں، اور یا دوسرے لفظوں میں کہیں گے 15 مئی تک مجھے امید ہے کہ بابوسا ٹاپ بھی کسی حد تک، میں اب کنفرم نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، دہلی سی بات آنے والے دنوں میں کیسا موسم ہوتا ہے، کیسے حالات ہوتے ہیں، کیا چیزیں ہوتی ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ 15 مئی تک بابوسا ٹاپ بھی اوپن ہو جائے، لیکن یہ شور شارٹ نہیں ہے۔ ناران کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ 1 مئی تک پروگرام بنا لیں آنے کا، انشاءاللہ 1 مئی تک ساری رونقیں بحال ہوں گی۔ اس سے ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اس دفعہ پھر ہم پروگرام بنا رہے ہیں کہ آپ کو زبردست قسم کا ٹور کرائیں، اچھا ٹور کرائیں۔ جو بھی دوست ہمارے ساتھ جانا چاہیں ہم حاضر ہیں۔ آج کی ویڈیو اتنی تھی، اجازت دیں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، باز اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔